रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब इस्लामी ने, सबसे बड़े मुहाफिज तशय्यो ने, मुहाफिज इस्लाम ने, आज जिस हस्ती ने तने तन्हा अपना सीना तमाम दुश्मनान के मुकाबले में सिपर किया हुआ है, वो हस्ती जो मीरास करबला को बचाने के लिए तन्हा मैदान में है, वो हस्ती जिसने तशय्यो को आज और आलम इस्लाम को दुश्मनों के शर से महफूज करने के लिए सारे खतरे अपनी जान पर खरीदे हैं, कि अगर लुबनान में तशय्यो खतरे में हो वो हस्ती वहां पहुंच जाती है, अगर वो हस्ती फलस्तीन में मुसलमान खतरे में हो वो हस्ती अपना सीना सिपर करके फलस्तीन के मुकाबले में ले आती है, अगर इराक में मुकामात मुकद्दसा खतरे में हो और अगर तशय्यो इराक में खतरे में हो वो हस्ती अपना सीना सिपर करके तशय्यो को और मुकद्दसात को बचाने के लिए सीना सिपर है, अगर यमन में तशय्यो खतरे में हो वो सीना सिपर करके आगे मैदान में है, अगर सऊदी अरब में तशय्यो खतरे में हो वो सीना सिपर करके उनके मुकाबले में आ जाता है, ललकारता है। उस हस्ती ने ये बताया कि ए आलम इस्लाम, ए मिल्लत इस्लाम, इस वक्त दुश्मन ने तुम्हारे लिए जो इकदाम किया बनु उमैया वाला, बनु उमैया ने 4000 राइटर और 9000 एंकर, ये मैं आज की मीडिया की जुबान इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि समझ में आ जाए, 4000 हदीस गढ़ने वाले, 9000 सुखनरान व अहले मिंबर उन्होंने खरीदे ताकि अहले बैत के मकाम को झुका सकें, बनु उमैया के दीन की तरवीज कर सकें। रहबर मुअज़्ज़म ने पूरी दुनिया को खिताब करके फरमाया, खतरे से आगाह किया कि इस वक्त सुन्नी व शिया होशियार हो जाएं, खबरदार हो जाएं कि इस वक्त दो शैतानी ताकतों ने, दो शैतानी एजेंसियों ने, CIA ने और MI6 ने, CIA अमरीकी जासूसी इदारा जो पूरी दुनिया में फसाद फैला रहा है और MI6 जो बरतानवी जासूसी इदारा पूरी इस्लामी दुनिया में शर फैला रहा है, इन दोनों ने दो फिरके बनाए हैं। CIA ने सुन्नियों के अंदर जाकर फिरका बनाया और MI6 ने शियों के अंदर फिरका बनाया। CIA ने दाइश बनाया। टोनी ब्लेयर ने इकरार किया 2 हफ्ते पहले कि दाइश और तकफीरी लश्कर हमने बनाया है। आपने पढ़ा, मैं कोई मख्फी खबरें आपको नहीं दे रहा, बल्कि जो मीडिया में आपके मुल्क में भी छपी हैं वो बातें आपसे कर रहा हूं। MI6 ने बनाया, टोनी ब्लेयर जो 10 साल 8 साल बरतानिया का वजीर आजम रह चुका है, उसने ये कहा कि दाइश हमने बनाया है। ये चुड़ैल औरत हिलरी क्लिंटन जो अभी सदारती इंतखाबात की दौड़ में है और पहले वजीर खारजा थी, इसने अपनी किताब में लिखा है कि तकफीरी लश्कर हमने बनाया है। अपने इलाकाई मशरिक वस्ता में अरब दोस्तों के साथ, इत्तेहादियों के साथ मिलकर ये तकफीरी लश्कर हमने बनाया है। किस लिए बनाया आपने ये तकफीरी लश्कर? तशय्यो के खात्मे के लिए, ईरान को लगाम देने के लिए, विलायत फकी रुकन दीन को मुनहदिम करने के लिए ये तकफीरी लश्कर बनाया कि जहां जहां तशय्यो ताकत पकड़ रहा है वहां पर आप दाइश को रवाना कर दो, वहां पर तकफीरी लश्कर, खूनखार आदमखार लश्कर भेज दो। ये उन्होंने लश्कर बनाया। और MI6 ने तशय्यो के अंदर लश्कर बनाया। बनु उमैया की चाल है, बनु उमैया ने एक लश्कर शाम में बनाया और एक लश्कर कूफा में बनाया। कूफा का लश्कर अली की फौज के अंदर बनाया, कुरान नेज़ों पे उठाया और नेज़ों पे कुरान उठा के अली की फौज को तकसीम करके 2 हिस्सों में आधा लश्कर 12,000 का अली के खिलाफ फौज में बदल दिया, खवारिज का, जिनके खिलाफ अली ने जंग नहरवान लड़ी। ये बनु उमैया का नक्शा है पलीद जो आज भी अमली हो रहा है। MI6 ने शिया फिरका बनाया। शिया फिरका, उसका काम क्या है? उसका काम भी तशय्यो को नाबूद करना, तशय्यो को मुनहदिम करना, तशय्यो की बुनियादें सुस्त करना, तशय्यो के रुकन मुनहदिम करना, तशय्यो के अंदर तफरका डालना, तशय्यो को दूसरे मुसलमानों से लड़ाना, दूसरे मुसलमानों के मुकद्दसात की तौहीन करना, बेहुरमती करना,
اور فرقہ واریت کو ہوا دینا، مسلمانوں کے اتحاد کو پارا پارا کرنا، تشیع کے اتحاد میں رکھنا ڈالنا، ان کے مقدسات کی بے حرمتی کرنا، مجالس میں بیٹھ کر تشیع پر تہمتیں لگانا اور ملت تشیع کو بدنام کرنا، یہ فرقہ بنایا MI6 نے، اور اس کے جتنے بنو امیہ نے بنائے تھے اس سے کہیں زیادہ خطیب بنائے، اس سے کہیں زیادہ مفتی بنائے، اس سے کہیں زیادہ انہوں نے اینکر بنائے، اس سے کہیں زیادہ رائٹر بنائے، جن کا کام آج فقط تشیع میں اور مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنا ہے۔ اور یہ دونوں لشکر آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ ان لشکروں کا مقابلہ کیسے کیا جائے؟ جب بنو امیہ داعش بنا کر کوفہ سے آئیں اور کربلا میں گردنیں کاٹنا شروع کر دیں، اور پھر اس کے بعد کوفہ کے تشیع میں، حجاز کے تشیع میں، بصرہ کے تشیع میں اور دیگر مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے فرقہ دیگر بنایا جائے، کیسانیہ کو بنایا جائے، امام سجاد کو نظر انداز کر کے اور دیگر شخصیتوں کو تشیع کا رہبر بنایا جائے۔ جب ایسی سازشیں شروع ہو جائے تو وہاں سیرت سید ساجدین تشیع بھی بچائے گی، اسلام بھی بچائے گی، قرآن بھی بچائے گی، کعبہ بھی بچائے گی۔ اس لیے سید ساجدین نے جب لوگوں سے کہا، لوگوں جو مجھے جانتے ہو سو جانتے ہو، جو نہیں جانتے وہ جان لو میں کون ہوں۔ انا ابن کعبہ، انا ابن زمزم، انا ابن مکہ۔ اے لوگوں، میں رسول کا فرزند ہوں، میں کعبہ کا فرزند ہوں، میں مکہ کا فرزند ہوں، میں وارث ہوں۔ نہ وہ لوگ جو حکومت کے وفادار بن کر ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، وہ صرف بینر اٹھائے ہوئے ہیں، فرزند مکہ میں ہوں۔ جن کا قبضہ ہے وہ فرزند مکہ نہیں ہے، بلکہ میں فرزند مکہ ہوں۔ عزیزان، آج آپ دیکھ رہے ہیں مکہ کے اندر کون قابض ہے، اسرائیل فلسطین میں کیا کر رہا ہے، عراق کے اندر کیا ظلم ہو رہا ہے، بحرین کے اندر کیا ظلم ہو رہا ہے، دوسرے ممالک میں کیا ظلم ہو رہا ہے۔ تو سید ساجدین یہ فرما رہے ہیں کہ اے فرزند سیالکوٹ، اگر تو سید سجاد کا پیروکار ہے تو پرسہ دے کے گھر نہ چلا جا، بلکہ فرزند مکہ و منا بن جا، فرزند زمزم و کعبہ بن جا، فرزند فلسطین و بیت الاقصی بن جا، فرزند کربلا و نجف بن جا، فرزند ملت تشیع بن جا، فرزند اسلام و قرآن بن جا۔ فرزند بننے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو بتا دے میں ان مقدسات کے لیے گردن کٹا سکتا ہوں، لیکن مقدسات کی بے حرمتی برداشت نہیں کر سکتا۔ عزیزان، آج سیرت سید سجاد بولو، زبان کھولو، لب کھولو، اگرچہ تو گردن میں ہو، اگرچہ بیڑیاں پاؤں میں ہو، ہتھکڑیاں ہاتھوں میں ہو، لیکن زبانوں پر تالے نہ ڈالو۔ اگر کوئی خطیب، اگر کوئی مفتی، اگر کوئی شخصیت منبر پہ بیٹھ کر یا قلم کے ذریعے ارکان تشیع و رکن تشیع و رہبری تشیع کے خلاف آ کر زبان کھولے، مقدسات کی بے حرمتی کرے، تو سب کے سب زبان سجاد بن کر اسے کہو، ایھا الخاطب، ایھا المفتی، تو عوام کو خوشحال کرنے کے لیے اپنے اللہ کو ناراض کر رہا ہے۔ اگر آج تمہاری زبانیں بند رہیں، جس طرح ان مفتیوں نے، ان خطیبوں نے، ان روایت گھڑنے والوں نے، مزدوریوں نے، فیسیں لینے والوں نے لوگوں کو ایسا دین بتایا جس دین نے لوگوں کو دیندار ایسا بنایا کہ حسین قتل ہو جائے یہ گھروں میں بیٹھے رہیں، حسین کی اولاد اسیر ہو جائے یہ گھروں میں بیٹھے رہیں۔ یہ دین ان خطیبوں نے ترویج کیا۔ وہ دین ترویج نہیں کیا کہ آج ایسا مفتی اور ایسا خطیب کیوں پیدا نہیں ہوتا جو آ کر ولایت فقیہ کے خلاف بجائے ولایت فقیہ کے خلاف زبان کھولنے کے بجائے داعش کے خلاف زبان کھولے، اور آج یہ کہے ہر ملت کو، اے ملت، اگر تکفیری لشکر نابود ہو سکتا ہے تو فقط عزادار حسین ابن علی کام کر سکتا ہے۔ عزاداری نام اس چیز کا ہے، اس وجہ سے سنت عزاداری سنت سید ساجدین ہے، سرکاری خطیبوں کا للکارنا سنت سید ساجدین ہے، سرکاری درباری مفتیوں کو، MI6 کے مفتیوں کو جواب دینا سنت سید ساجدین ہے۔